अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से मिलने वाली मुफ्त सिम के बारे में एक अहम अपडेट देने वाला हूं। कुछ लोग फ्रॉड कर रहे हैं कि सिम देते वक्त कुछ फ्रॉड कर रहे हैं और उस फ्रॉड से कैसे बचना है। और कुछ लोग गली मोहल्लों में भी आकर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का नाम लेकर सिम दे रहे हैं, तो उनसे कैसे बचना है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको ये बताना है कि पहले मैंने जो वीडियो बनाई थी कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से एक मुफ्त सिम दी जा रही है सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट के लिए, डिजिटल वॉलेट के लिए, कि जो पहले बेनिफिशियरी के पैसे जहाँ से पैसे वो वसूल करती थी तो उनकी कटौती कर दी जाती थी। इसी चीज़ को हुकूमत ने मद्देनज़र रखते हुए डिजिटल वॉलेट का आगाज़ किया है। बहुत सारी बेनिफिशियरी को सिमें दी जा चुकी है और कुछ वसूल कर रही है। तो इसी हवाले से मैं आपको एक अहम अपडेट देता हूं कि आपने अपनी सिम की हिफाजत खुद करनी है। जिन्होंने सिम ले ली है और जो ले रहे हैं उनके लिए बहुत अहम एहतियात की एक आपको अपडेट देता हूं कि आपने, अगर आप सिम लेने जा रही हैं या सिम लेने का सोच रही हैं, तो आपने एक एहतियात करनी है कि कुछ लोग मुफ्त सिम देते वक्त सामने वाले शख्स से कहते हैं कि अंगूठा लगाए, वेरिफिकेशन ज़रूरी है, और वेरिफिकेशन की जाती है सिम वसूल करते वक्त, और बेनिफिशियरी एतमाद करते हुए अंगूठा वेरिफिकेशन करवा लेती है। बात यह है कि अंगूठा वेरिफिकेशन असल सिम पर हो जाती है, लेकिन वो असल सिम बेनिफिशियरी को नहीं देते बल्कि खुद रख लेते हैं, और बेनिफिशियरी को कोई और सिम पकड़ा दी जाती है या गैर फाल सिम या किसी और के नाम वाली सिम बेनिफिशियरी को दे देते हैं और वो खुद रख लेते हैं जो असल सिम होती है। हुकूमत का इकदाम था कि डायरेक्ट पैसे जो है बेनिफिशियरी के अकाउंट में आ जाया करे, लेकिन 8171 का SMS नहीं आता, OTP किसी और के पास चला जाता है, पैसे कोई और निकाल लेता है। असल सिम तो बेनिफिशियरी को मिली नहीं होती और बेनिफिशियरी इंतजार में रहता है कि कब SMS आए और हमारे अकाउंट में हमारी किस्त वसूल हो। जब बेनिफिशियरी को इल्म होता है कि आपके पैसे तो निकल चुके हैं, बड़ी बात यह है कि उसे पता ही नहीं चलता कि उसके साथ फ्रॉड हो चुका होता है। तो आपने करना क्या है इस हवाले से? सबसे पहले आपने तो यही करना है कि जब सिम वसूल करने जाए, अंगूठा वेरिफिकेशन के बाद आपने खुद एहतियात से देखना है कि जो सिम आपके नाम पर आपको मिली है, या आप अपने मोबाइल में डालकर वही नंबर चेक करें और चेक करें कि आपको जो सिम मिली है वो आपके नाम पर भी है या किसी और के नाम पर है। और सिम वसूल करने के बाद आपने करना क्या है कि आपने 8171 वेब पोर्टल पर चले जाना है, गूगल में सर्च करना है 8171 वेब पोर्टल, और आपने वहां पर अपना ID कार्ड और कैप्चा सॉल्व करने के बाद देखना है कि क्या लिखा आ रहा है कि आपके नाम पर सिम जारी हो चुकी है या नहीं हुई। क्योंकि सिम लेने से पहले जो स्टेटस आता है कि आप डिजिटल वॉलेट की सिम के लिए अहल है। अगर आपने सिम वसूल कर ली हो, उसके बाद आपने दोबारा चेक करना है उसी 8171 वेब पोर्टल पर, और फिर देखना है कि वहाँ पर क्या स्टेटस शो हो रहा है कि सिम जारी हो चुकी है या नहीं। अगर जारी हो चुकी है और आपने काफ़ी अरसे से सिम ली हुई है और इस्तेमाल भी कर रही है और आपको कोई SMS नहीं आया 8171 से, तो आपने एक और काम करना है कि आपने उसी सिम नंबर का रिप्लेसमेंट करवा लेनी है। अगर आपकी जैज़ की सिम है तो आपने जैज़ दफ्तर में जाकर 300 से 400 रुपये लगेंगे, तो आप अपनी सिम रिप्लेस करवा लें ताकि असल सिम जिस नंबर के साथ आपका डिजिटल अकाउंट लिंक होगा तो आप वही सिम वसूल कर लें और वही सिम आपने इस ज़ेरे इस्तेमाल रखनी है। और वह सिम किसी भी किस्म की कॉल आने की सूरत में कि हमें OTP कोड बताएं, तो आपने किसी को अपना OTP कोड नहीं बताना और ना ही ये सिम किसी और के हवाले करनी है। और एक बात याद रखिएगा कि आपको जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से जो मैसेज आएगा वो सिर्फ 8171 से आएगा। इसके अलावा BISP के कोई और नंबर नहीं है जिससे आपको BISP के मुतालिक आपको अपडेट दी जाए या SMS किया जाए। कोई और दूसरा नंबर नहीं है सिवाय 8171 के। जब 8171 का मैसेज आए तो वही आपका असल मैसेज होगा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से। अगर आप
آپ کو ابھی تک 8171 سے کوئی SMS نہیں آیا تو آج سے ایسے میں آپ کو ایک کام ضروری کرنا چاہیے، جو کہ میں نے بتایا کہ جو سم آپ کو ملی ہے اسی نمبر کی سم ریپلیسمنٹ کروا لے۔ اگر آپ کے پاس جیز کی سم ہے تو جیز دفتر سے، اگر ٹیلنار کی ہے تو ٹیلنار دفتر سے، جس کمپنی کی سم ہے تو آپ نے اسی دفتر فرنچائز پر جا کر اپنی سم کی ریپلیسمنٹ کروا لینی ہے۔ اگر اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر کسی نے فراڈ کیا ہوگا اور ایسا سم اس کے پاس ہوگی تو وہ سم خود بخود بند ہو جائے گی اور اس کے استعمال کے قابل نہیں رہے گی، اور آپ کا ڈیجیٹل اکاؤنٹ آپ کی سم پر محفوظ رہے گا، اور جو میسج ہوں گے BISP کی طرف سے تو وہ آپ کے نمبر پر آئیں گے۔ تو آپ نے سب سے پہلے امپورٹنٹ کام یہ کرنا ہے کہ جیسا کہ سینیٹر روبینہ خالد نے بتایا ہے کہ پہلے جو آپ پیسے قسطیں وصول کرتی تھی 3 سے 4 ہزار کٹوتی کرواتی تھی، تو اس سے بہتر یہی ہمارے نظام ہے کہ آپ ایک بار 2 سے 3 ہزار روپے کا موبائل لے لیں، اور جو آپ کو سم فری ملے آپ نے وہی سم اپنے زیر استعمال رکھنی ہے، اور نہ ہی کسی کو دینی ہے، اور نہ ہی کسی کے ساتھ اس کا کوئی کوڈ وغیرہ شیئر کرنا ہے۔ اور آپ نے 8171 والے میسج پر دھیان رکھنا ہے کہ آپ کو جو بھی انفارمیشن ملے گی وہ صرف 8171 سے ہی ملے گی، یہ کہنا ہے سینیٹر روبینہ خالد کا۔ اور جب آپ مفت سم لیں، سم اپنے ہاتھ سے موبائل میں ڈالیں، موبائل آن کر کے نیٹ ورک چیک کریں، اسی نمبر سے کال یا مس کال کریں، انگوٹھے لگانے کے فوراً بعد سم اپنے پاس رکھیں۔ اگر کوئی کہے بعد میں لے لینا، نیٹ ورک نہیں ہے، کل آ جانا، فوراً الرٹ ہو جائے، کیونکہ یہی ہے طریقے ان لوگوں کے آپ سے فراڈ کرنے کے۔ تو ایک اور آپ کو انفارمیشن دیتا چلو، اپڈیٹ دیتا چلو کہ ایک لوگ فراڈ کر رہے ہیں کہ بستیوں میں جا کر، محلوں میں جا کر کہتے ہیں کہ ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے آئے ہیں اور جو مفت سمیں دی جا رہی ہیں ہم وہ مفت سمیں دینے آئے ہیں۔ حقیقت میں وہ BISP کے ملازم نہیں ہوتے، کیونکہ ان کے پاس کوئی سرکاری اختیار نہیں ہوتا کہ وہ بستی محلوں میں جا کر سم بانٹتے پھرے۔ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ شناختی کارڈ لیتے ہیں، انگوٹھا لگواتے ہیں، اصل سم خود رکھتے ہیں اور کسی اور کے نام کی سم آپ کو دے دیتے ہیں، یا ایسی سم آپ کو دے جاتے ہیں جو قابل استعمال نہیں ہوتی۔ اور یاد رکھیں، بے نظیر انکم سپورٹ کا کوئی اہلکار اس طرح گلی محلوں میں گھر گھر جا کر سمیں تقسیم نہیں کر سکتا، کیونکہ انہیں بالکل یہ الاؤ نہیں ہے۔ جو آپ کو اصل سے ملے گی وہ صرف اور صرف ملے گی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس سے یا کیمپ سائٹ سے۔ یہی بات میں آپ کو پہلے بھی 2-3 ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ آپ نے کسی اور جگہ سے سم نہیں لینی۔ آپ نے خیال کرنا ہے کہ کسی اجنبی کو شناختی کارڈ بالکل نہیں دینا، گلی یا محلے میں انگوٹھے نہ لگوائیں، بغیر دفتر گئے سم نہ لیں۔ ہمیشہ آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ کے باقاعدہ دفتر جائیں، موبائل کمپنی کے فرنچائز جائیں اور رسید اور تصدیق حاصل کریں۔ خاص طور پر وہ خواتین اکیلی نہ جائیں جو کسی سمجھدار یا فرد کو ساتھ لے کر نہ جائیں۔ اگر آپ کے ساتھ فراڈ ہو چکا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ فوراً اپنی جو سم بے نظیر انکم سپورٹ کی طرف سے ملی تھی اسی سم کی آپ نے فرنچائز جا کر سم ریپلیسمنٹ کروا لینی ہے۔ تو دوستو یہ تھی بہت ہی امپورٹنٹ اپڈیٹ جو آپ کو آگاہ کرنا تھا، جو آپ کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کو شیئر لازمی کیجئے تاکہ ہر کوئی اس فراڈ سے بچ سکے۔ اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھے گا۔ اگر آپ میرے YouTube چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹیک بائی صدیق۔ تھینک یو، خدا حافظ۔